बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से मुख्तलिफ और अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, अमेरिका की जानिब से जंगी जो क्राइम किया गया वेनेज़ुएला वेनेज़ुएला में अमेरिकन ऑपरेशन के बाद उनके सदर को गिरफ्तार कर लिया गया और उनकी अहलिया को। यकीनन ऑपरेशन इंटेलिजेंस था और कहा जा रहा है वहां के मीर जाफर मीर सादक थे, लेकिन अब अमेरिका की ख्वाहिश पूरी होती हुई नजर नहीं आ रही। उनके वाइस प्रेसिडेंट ने कहा है कि अमेरिका हमारे प्रेसिडेंट को फौरी तौर पर रिहा करे। उन्होंने कहा हमारे प्रेसिडेंट को अमेरिका को फौरी तौर पर रिहा करना होगा और वेनेज़ुएला को अमेरिका की कॉलोनी नहीं बनने देंगे। इस सिलसिले में आज यूएनओ को भी इजलास, यूनाइटेड नेशन का इजलास तलब कर लिया है, जबकि चीन और रशिया खुलकर सामने आ गए कि अमेरिका की इसकी आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जियों को हम रद्द करते हैं। अमेरिका की रजीम चेंज की कोशिशें अब ईरान की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। आलमी सतह पर बदलती सूरत हाल। अब यह भी कहा जा रहा है कि अमेरिका ने अपने 12 C-70 मशरक़ वस्ता में जहाज भेज दिए हैं। क्या उसका हदफ आखिरी अब ईरान होगा, जहां पिछले 4 दिनों से 4 शहरों में एहतजाज था, शहर तकरीबन 40 शहरों में फैल गया है। रजीम चेंज पाकिस्तान में साइफर के जरिए कराया गया, साबिक वजीर आजम इमरान खान के मुताबिक। उसी की पादाश में आज वो एब्सोल्युटली नॉट कहने पर इनकार है। क्या वेनेज़ुएला में कहा जा रहा है कि दुनिया के पेट्रोल के सबसे ज्यादा रिजर्व के साथ साथ सोने के जहायर, मादनियात के जहायर ट्रिलियन डॉलर्स के हैं। क्या अमेरिका वहां पर कब्जा करना चाह रहा है? जबकि आलमी सतह की बदलती सूरत हाल, यूनाइटेड नेशन का इजलास, रशिया चीन खुलकर सामने आए, पाकिस्तान का फुसफुसा फीका सा बयान आ गया कि इन्हें देखना चाहिए। जबकि दूसरी तरफ ये भी हकायक सामने है कि ऑपरेशन के दौरान अमेरिका को, जो खुद अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि वो खुद लाइव देख रहे थे, क्योंकि वो जब ऑपरेशन करते हैं तो वो कैमरे लगे होते हैं। अब कहा जा रहा है वेनेज़ुएला में 40 लोग मारे गए। क्या उसके हकायक मजीद सामने आएंगे? दूसरी तरफ सऊदी अरब और यूएई की कशीदगी के बाद पाकिस्तान की अब सूरत हाल अहम होती जा रही है। एक तरफ तो पाकिस्तान को हुकूमत अपनी डूबती कश्ती को, अपनी कमजोर हुकूमत को, अवामी हमायत से महरूम हुकूमत को बचाने के लिए मुज़ाकरात की दावत कर रही है, और दूसरी तरफ गुजरांवाला के शहर रावाली में एक शादी की तकरीब थी, एक शादी की तकरीब थी। वहां तरीके इंसाफ के लोग गए, उन्होंने साबिक वजीर आजम इमरान खान की बड़ी तस्वीर लगाई शादी की तकरीब में खुशी से, और उस पर तरीके इंसाफ के लोगों ने इमरान खान कैदी 804 का नारा लगाया, तो उनको दहशत गर्दी के मुकदमा दर्ज कर दिए गए। पंजाब पुलिस ने जुल्म की इंतहा के हजारों ऐसे मुकदमा दर्ज किए जिसमें इंतकाम की बू आ रही, और 7 लोगों को आलिया हमजा के मुताबिक मुकदमा दर्ज किए गए। दूसरी तरफ लाहौर में एक नाइट मनाई जा रही थी जिसमें कवाली गाई जा रही थी, और एक कवाली जो एक कवाल अहमद फराज साहब ने, या फराज नाम है उनका, या फराज नाम है, उन्होंने नक दा कोका पाया, सोने दी नथली असली ते नकली, शक जे करेगा डोलना, असा तेरे नाल नहीं हो बोलना। वो कैदी सोने का नकली और कैदी 804 का लगाया उस पर। कैन यू इमेजिन के उस कवाल के खिलाफ दहशतगर्दी एक्ट का मुकदमा दर्ज कर लिया गया, जो गवर्नमेंट का फंक्शन था, अवाम की वाज़ अक्सरियत, जिसमें 3000 गालबन टिकट बताई जा रही है, शाला मारियां कहीं अंदरूने लाहौर में था, तो उस पर मुकदमा दर्ज कर लिया। आज उन्होंने कहा मुझे एक बंदे ने जबरदस्ती कहा है। शादी की एक तरफ हुकूमत पीटीआई के बढ़ते हुए एहतजाज और मकबूलियत से घबरा कर उनके वजीर मुज़ाकरात की दावत कर रहे हैं,
दूसरी तरफ शादी के फंक्शन पे साबिक वजीर आजम इमरान खान की तस्वीर और नारे लगाने पर मुकदमा दर्ज कर गया पाकिस्तान की 78 साल तारीख में। जियाउल हक दौर में, मुशर्रफ दौर में, अयूब दौर में इतने जुल्म सितक की इंतकामी कार्रवाइयां कई, पुलिस एक आला कार बन चुकी है। चंद ऐसे अफसरान जो पुलिस के नाम को दागदार कर रहे हैं। पुलिस का था फर्ज मदद आपकी, हम फख्र करते थे, लेकिन क्या ये रिमोट कंट्रोल से चलने वाले पुलिस वाले चाबी वाले खिलौने, चाहे सहाफत में हो, चाहे अदलिया में हो, चाहे सरकारी अफसरान हो, ये मुल्क के आइन से जो खलवाड़ कर रहे हैं, इनको कोई पूछेगा? नाज़रीन, उस कवाल ने, अंदुनेशर कवाल ने कैदी 804 का गाना कवाली गाई, तो उस वक्त अब उसने कहा मुझे जबरदस्ती कहा गया। दूसरी तरफ नाज़रीन, हुकूमत की मुश्किलात दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। किसान आलू, गोभी और सब्जियां उनसे बेचारे बिक नहीं रही, उसको जानवरों को डाल रहे हैं। गंदुम हुकूमत ने 2000 में 250 में 2200 में खरीदी किसान से, अब 4000 से ज्यादा बेच रहे हैं। और मनी लॉन्डर इस मुल्क में टैक्सों के जरिए बड़े बिजनेसमैन अरबों रुपए चोरी कर रहे हैं। टेक्सटाइल मिलें बंद हो रही हैं, अदालतों से इंसाफ नहीं मिल रहा। ये दूसरी तरफ बैरिस्टर गौहर इमरान खान को दावत देने वाले, इमरान खान से उसकी बहनों और वकला और उसकी पार्टी के लोगों की मुलाकात नहीं करा रहे। इसका मतलब है ये मुज़ाकरात में सिंसियर नहीं। इमरान खान की रिहाई मुख्तलिफ सर्वे में, गैर जानिबदार हलकों के सर्वे के मुताबिक, सिर्फ और सिर्फ जब तक पाकिस्तान के चारों सूबों की आवाम सड़कों पर नहीं निकलेगी, मुमकिन नहीं है। सिर्फ ये अंगेज करके वक्त गुजारना चाह रहे हैं, क्योंकि इस वक्त पूरी दुनिया में पाकिस्तान में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों पर उंगली उठाई जा रही है। नाज़रीन, मीडिया को पीटीवी, तमाम चाहे बड़े टीवी चैनल हो, उन्हें पीटीवी 2 बना दिया गया है। कोई सहाफी, सबसे ज्यादा जुल्म सितम या तरीके इंसाफ पर हो रहे हैं, वकला पर हो रहे हैं, या सहाफियों पर। सहाफी अपनी आवाज बुलंद नहीं कर रहे। हुकूमत जब अपनी हुकूमत साख को, गुजरती हुकूमत को बचाना चाहती है, तो तरीके इंसाफ को वादा कर देती है मुज़ाकरात का, लेकिन अमलन ये है कि शादी की तकरीब में मुकदमा, दफा 144 का नफाज, जहां तरीके इंसाफ का नाम आता है वहां दफा 144 लगा देते हैं। इमरान खान से बहनों को आईनी और जेल मैनुअल के मुताबिक मुलाकात नहीं कराने दी जाती। इस पर इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान ने कहा है कि 10,000 बंदा अगर डयाला जेल के बाहर पहुंच जाए तो इमरान खान की रिहाई तभी मुमकिन है। दूसरी तरफ नाज़रीन, वजीर आला सेल अफरीदी ने आज इस्लामाबाद बार में खिताब किया और फट्टे ही चुक देते भाई शेर दे बच्चे। उसने हमारे यार अरशद शरीफ के लिए भी लफ्ज कहे। मैं वजीर आला की इस पे तारीफ करता हूं कि शहीद अरशद शरीफ के केस को उन्होंने जिंदा रखा। नाज़रीन, उन्होंने इस मौके पर खैबर पख्तूनख्वा की सियासी जमातों पर होने वाले मजालिम की भी निशानदेही की। सेल अफरीदी ने जो इस मौके पर, अब मैं आपको बात बता रहा था कि बैरिस्टर गौहर ने कहा, ऐसी बातें करते हुए शर्म आनी चाहिए सियासतदानों को। मुल्क का 80% लीडर हो, ओवरसीयर्स हमारी जान हमारी जिंद, पाकिस्तान की शान, जो रेमिडेंस भेज रहे हैं उससे मुल्क चल रहा है। उसने कहा भीख मांग रहे हैं बैरिस्टर गौहर ने। उस पर सलमान अकरम राजा ने जवाब दिया, ये जवाब सुनने के लायक है। इसका मतलब कोई हुकूमत अमली स्ट्रेटजी नहीं है पार्टी का। एक वजह तो मैंने आपको बताई, और अभी पिछले दिनों बैरिस्टर गौहर साहब ने जब मीडिया से गुफ्तगू की तो उन्होंने ये कहा कि मुलाकात के लिए भीख मांगने के लिए हम भीख मांगने पर आ गए हैं, और इसमें दूसरों के साथ अपनों का भी हाथ है। ये किस तरफ इशारा है? और ये तो बहुत ही एक, क्या कहेंगे इसको, एक डिफेंसिव स्टेटमेंट है या रिक्वेस्ट बिल्कुल कर रहे हैं कि मुलाकात के लिए तो अब हम भीख मांगने पर आ गए फॉर चेयरमैन टू से दिस। सलमान साहब, इसका मतलब कोई हुकूमत अमली स्ट्रेटजी नहीं है पार्टी का। नहीं, ये बिल्कुल पार्टी का मौक़िफ़ नहीं है। मैं समझता हूं उन्होंने जल्दबाजी में एक बात कर दी। पार्टी की सतह पे हम इस बात की तरदीद कर चुके हैं। भीख का लफ्ज़ बिल्कुल गैर मुनासिब चेयरमैन है पार्टी के, और वो तो कोई पार्टी पोजीशन देंगे। देखिए, गलती हो जाती है किसी से, नहीं, वो पार्टी पोजीशन हरगिज़ नहीं है। एक पॉलिटिकल कमेटी है इस पार्टी की, बहुत से ओहदेदारान हैं, जिम्मेदारान हैं। उन्होंने जो बात की वो पार्टी पॉलिसी हरगिज़ नहीं है, वो पार्टी की पोजीशन को बिल्कुल ज़ाहिर नहीं करती। ना हम किसी हवाले से भीख मांग रहे हैं, ना हम जो है दीगर जो उन्होंने बातें की, जिनकी तरफ आपने इशारा किया है, वो पार्टी पॉलिसी नहीं है। लेकिन आपस में बात नहीं, अगर वो एक चेयरमैन की सोच है क्या, अगर दूसरों का तो है इसमें कसूर, लेकिन अपनों का हाथ कैसे है? कौन है अपने, किसकी तरफ इशारा है? क्या हुआ है पीटीआई से ऐसी गलती? देखिए, ये उन्हीं से कोई गलती नहीं हुई, पीटीआई से कोई ऐसी गलती नहीं हुई जिसकी वजह से मुलाकातें बंद हों या जो जवाब बनाया जा सके मुलाकातों की बंदिश का। तो ये जुमला मैं समझता हूँ एक गलत उनसे अदा हुआ, लेकिन बहरहाल हो गया। पर ये बिल्कुल ना पार्टी की सोच है, ना पार्टी का ये मौक़िफ़ है। वो कह रहे हैं कि हालात का तकाजा है इस वक्त कि तहरीक तो अपनी जगह पे चलती रहे,
لیکن مذاکرات ہونے چاہیے فوری اور اس کا کوئی آلٹرنیٹ نہیں ہے. یہ ایٹ لیسٹ پارٹی کی سوچ ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیے ہر تحریک کے بعد جو ہے ایک موقع آتا ہے. ناظرین مذاکرات ہونے چاہیے لیکن حکومت کی نیت بھی تو ٹھیک ہو. بیرسٹر گوہر نے کہا بیرسٹر گوہر فوری طور پر میرا خیال ہے بیرسٹر گوہر کو ریزائن دے دینا چاہیے. سلمان اکرم راجہ نے کہا پارٹی پالیسی وہی ہے جو بانی پی ٹی اے ڈیالہ جیل میں عمران خان کہتے ہیں, سنگل ایک آدمی کوئی اس پر نہیں کر سکتا. انہوں نے کہا ہم مذاکرات چاہتے ہیں لیکن عزت کے ساتھ پہلے چوری کا مینڈیٹ واپس کریں, پہلے انتقامی کارروائیاں بند کریں, سیاسی کارکنوں کو رہا کریں, عدلیہ کو صرف آئین اور قانون کے مطابق کام کرنے دیں, توہین عدالتوں کی بے توقیری ختم کی جائے. ناظرین اس موقع پر اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ظلم کی انتہا ہے. مذاکرات کرنے والے مکار لوگ دراصل پی ٹی آئی سے خائف ہیں کہ عمران خان کی رہائی انہوں کے حکومت کی تباہی کا باعث ہے. کل عمران خان کی بہن علیمہ خان نے کہا ڈیالہ جیل کے باہر ہم جائیں گے. انہوں نے پاکستان کی عوام, پی ٹی آئی کے کارکن, رہنما, ٹکٹ ہولڈر, جس پر عالیہ حمزہ نے کہا سب پہنچے. علیمہ خان نے کیا کہا؟ بیرسٹر گوہر کو سلمان اکرم نے رد کر دیا. انہوں نے کہا مذاکرات ہوں گے لیکن حکومت کو اس کے لیے عمران خان سے ملاقات کرانی ہوگی, تمام انتقامی مقدمات ختم کرنے ہوں گے اور ملک کو آئین اور قانون. علیمہ خان نے اس موقع پر کیا کہا ناظرین یہ اب ان کی زبانی سنیں. انہوں نے کل منگل کے روز ہم ڈیالہ جیل کے باہر جائیں گے, چاہے واٹر کین سے حملہ کیا جائے, لاٹھی چارج کیا جائے, ہمیں عمران خان کی زندگی کی فکر ہے. عمران خان کے خلاف جتنے بھی میڈیا لگڑ بگڑ چمچے کرچے لانچ کیے گئے سارے بری طریقے سے پٹ گئے. وہ جیلم کا مرزا انجینئر نامی کوئی عالم دین اپنے آپ کو کہتے ہیں, میں تو انہیں نہیں سمجھتا. جو غلط بیانی انہوں نے کی میں نے مختلف 10-12 ذرائع سے پتا کیا. انہوں نے کہا جیل کے عمران خان کی بیرک کے تو قریب سے یہ نہیں گزر سکتے تھے. یہ خود ساختہ جھوٹے پراپوگنڈے اب ناکام ہو چکے ہیں. پھر ایک آرٹیکل آپ چھپتا ہے, علیمہ خان نے کیا کہا یہ سنیں. لیکن ہم آئین اور قانون کا راستہ نہیں چھوڑیں گے. ہم جب ڈیالہ کے باہر جاتے ہیں یہ ووٹر کہنے چلاتے ہیں. میری وہ بہن کی نواسی وہ چھوٹی ٹین ایجرز ہیں, ان کے اوپر بھی انہوں نے پانی چلا دیا. تھوڑی سی ہماری فیملی بیٹھی ہوئی تھی. کیا یہ کہہ رہے ہیں کہ چپ کر جائیں, عمران خان کے لیے نہ کھڑے ہوں, عمران خان اور بشرا بیوی کو جیل میں رہنے دیں؟ نہیں, ہم تو کھڑے ہوں گے. اور اس کی اگر سزا یہ ہے کہ آپ نے ہمیں بھی جیلوں میں ڈالنا ہے کیونکہ آپ عمران خان کی آواز اٹھا رہے ہیں, تو عمران خان نے کہا تھا جدوجہد عبادت ہے اور ہم اس کو عبادت سمجھ کے کر رہے ہیں. دوسری طرف ناظرین پاکستان کی مختصر صورتحال ہے. یہ چاند یہاں نہ نکلا کر, بے نام سے سپنے دکھلا کر. سہیل افریدی نے پاکستان کی 90% آبادی کی وزیر اعلیٰ. سہیل افریدی میرے نہ دوست ہے نہ رشتہ دار ہیں, بڑے آدمی ہیں, وزیر اعلیٰ ہیں, لیکن بات انہوں نے اچھی کی. آج وہ اسلام آباد باہر خطاب کرنے گئے, اس دوران بجلی بند کر دی گئی یا بجلی چلے گئی. اس پر کیمروں کی لائٹ جلا کر سہیل افریدی کا خطاب ہوا. اس پر ایمان مزاری نے انہیں گلدستہ پیش کیا. ایمان مزاری انسانی حقوق کی جدوجہد کرتی ہیں محترمہ. ان کے شوہر ہادی بھی تھے جن پر مقدمہ درج کیا گیا. ملک کا ہر طبقہ اس حکومت کے ظلم و ستم کا شکار ہے, صحافی ہو, جج ہو, وکلا ہو, سول سوسائٹی ہو. اب سہیل افریدی نے کیا کہا یہ سنیں. اے چاند یہاں نہ نکلا کر, اس پاکستان میں ظلم مسلط ہے, نکلو باہر نہیں تو تمہاری نسلیں بھی گڑ گڑا کے روتی رہیں گی. فوج پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت ہے, لیکن جس ملک میں حکمران آئین کی وائلیشن کرے وہ محب وطن نہیں ہو سکتے. ڈرو موجودہ حکمرانوں. مریم نواز صاحبہ آپ نے بہت ظلم کیے, جو کیے ہیں, جو صحافیوں کے ساتھ ہمارے ساتھ ہوا ہے ہم بھولے کچھ نہیں, لیکن اللہ رب العزت کے ہاں دیر ہے دیر نہیں. سہیل افریدی نے اسلام آباد بار وکلا سے خطاب کرتے ہوئے کیا کہا. اب چاند یہاں نہ نکلا کر, بے نام سے سپنے دکھلا کر, یہاں الٹی گنگا بہتی ہے. اس دیش میں اندھے حاکم ہیں, نہ ڈرتے ہیں نہ نادم ہیں, نہ لوگوں کے یہ خادم ہیں. اس دیش میں ہے کاروبار بہت, اس دیش میں کرتے بکتے ہیں. کچھ لوگ ہیں عالی شان بہت اور کچھ کا مقصد روٹی ہے. کچھ لوگ ہیں عالی شان بہت اور کچھ کا مقصد روٹی ہے. جو کہتے ہیں سب اچھا ہے, مغرب کا راج ہی سچا ہے. اے چاند یہاں نہ نکلا کر, بے نام سے سپنے دکھلا کر. اے چاند یہاں نہ نکلا کر, گردے بکتے ہیں, ضمیر بکتے ہیں. ناظرین اب لگتا ہے عوام نے, تحریک انصاف نے 8 فروری کو دم کرا لیا ہے. سہیل افریدی کا آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں خطاب
قابل ذکر تھا۔ وہاں ایمان مزاری نے اپنے ظلم کے خلاف ہونے والی باتوں کو بھی زور دیا۔ انہوں نے سیل افریدی نے برسٹر گوہر پر کیا جواب دیا، یہ بھی سن لیں۔ عمران خان صاحب کا ہم سپاہی عمران خان کا ہر ادنا کارکن صرف اور صرف چاہتا ہے کہ انصاف ہو، آئین اور قانون کی مدد ہو۔ اگر آئین اور قانون کی مدد میں انصاف میں ہمارے کئی رپورٹ نمبر 1 لیکن انصاف ہو۔ میں خیبر پختونخوا میں چیف ایگزیکٹو ہوں۔ میں تمام سیاسی اور مذہبی جماعتیں تمام ہر مرتبہ ذکر لوگوں کو ہمیشہ اسمبلی کے چھتر جمع کیا۔ ہم نے ایک مطالبہ کیا، مطالبہ جس میں ایک یہ تھا کہ ملٹری آپریشن کسی چیز کا حل نہیں ہے۔ تمام سیاسی اور مذہبی جماعتیں خیبر پختونخوا کے ہر مرتبہ ذکر کے لوگ یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ملٹری آپریشن کسی مسئلے کا حل نہیں ہے، لیکن ملٹری آپریشن کی تیاری ہو رہی ہے۔ تو یہ نظام کا چلنا نہیں ہے، یہ بدماشی ہے۔ یہ نظام کا چلنا اس کو نہیں کہتے، اس کو بدماشی کہتے ہیں۔ اور جب بندوق کی نوک پر بدماشی کی جاتی ہے تو نہتے لوگوں کو صرف ہے یہ ہوتا ہے کہ میں اپنے ناظرین وکلا کو پھر سلام۔ میں صحافی ہونے کے ناطے کہہ رہا ہوں، ہم اپنی کردار ادا نہیں کر سکے۔ ناظرین اب لگتا ہے پاکستان میں دمادم قلندر کی تیاری ہے۔ چابی والے صحافی ہوں، عدلیہ میں بیٹھے لوگ ہوں یا سرکاری افسران ہوں، انہوں نے اس ملک میں فنڈامنٹل رائٹ کی وائلیشن پر عوام کو ادھر تک نکو نک پنجابی کہتے ہیں ڈبوتا ہے۔ اب نکلو آزادی کے لیے۔ متی اللہ جان صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ ایمان مزاری کے کیس میں این سی سی آئی کی طرف سے پیش ہونے والے گواہ کیمیکل ایکسپرٹ محمد انیس رحمان نے جرا کے دوران پاکستان لاپتہ افراد کے مسئلے پر اس حوالے سے لاپتہ افراد کی کیا۔ ناظرین دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایمان مزاری نے متنازع ٹویٹ پر بھی اپنے خدشات کا اظہار کیا ہے۔ ناظرین ایک اہم بات ہوئی جب ایمان مزاری کا کیس چل رہا تھا، اس کے بعد ویلاگ ختم کروں گا، آخر میں سن لیں کہ 9 تاریخ کو طریقے تفویض آئین پاکستان کے سربراہ محمود اچکزئی، راجہ ناصر باز، پی ٹی اے کی دیگر قیادت لاہور میں آ رہی ہے، جبکہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اپنے دیگر وزراء کے ہمراہ 9 تاریخ کو کراچی میں جائیں گے اور 11 تاریخ کو وہ مزار قائد پر حاضری دیں گے۔ لیکن اس پر پیپلز پارٹی کا پازیٹو ابھی تک رول ہے۔ ہاں آگے کیا کرتے ہیں، انہوں نے کہا ہم انہیں کھانا کھلائیں گے، ہر قسم کی سکیورٹی دی جائے گی۔ ناظرین جو دنیا میں اس وقت حالات ہیں، عالمی سطح کی بدلتی صورتحال میں پاکستان میں اتحاد ضروری ہے۔ ویلا کے اختتام پہ ایمان مزاری کا کیس چل رہا تھا، انہوں نے اپنے خلاف کیس میں ماضی میں جو موجودہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہے مریم نواز صاحبہ، ان کی ایک ویڈیو لگا دی جس پر عدالت میں عجیب ماحول ہو گیا۔ متی اللہ جان صاحب نے جو ٹویٹ کیا ہے میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں، سینئر صحافی ہیں، ان پر بھی منشیات کا مقدمہ دیا گیا۔ یہ ہر دور میں ظلم و ستم ہے، اور اس دور میں تو خیر 60-70 سے زیادہ صحافی پہ مقدمات ہوئے، انہیں آفر کرایا گیا، نوکری سے نکلوایا گیا۔ متی اللہ جان کے مطابق ایڈوکیٹ ایمان مزاری نے اپنے خلاف کیس میں مریم نواز کے فوج کے خلاف دیے گئے بیانات چلا دیے۔ 3 نومبر 2020 کو مریم نواز کی پریس کانفرنس کے دوران یہ کلپ چلایا گیا۔ نون لیگ کے کارکنوں نے اس وقت کے آرمی چیف یعنی کہ جنرل قمرجیت باجوہ اور ڈی جی آئی پی آر کے خلاف نعرے لگائے گئے۔ یہ متی اللہ جان صاحب کہہ رہے ہیں، ان کے آپ ایکس اکاؤنٹ پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں، ان نعروں میں انہوں نے کرایا میں نعرے اپنے اداروں کے خلاف لفظ نہیں کہوں گا کیونکہ میری ملک ہے۔ انہوں نے کہا جو ویڈیو چلائی گلی گلی میں شور ہے جنرل باجوہ ڈیش ڈیش، میں پورا لفظ نہیں کہوں گا، ہمارے وہ آرمی چیف نہیں ہے۔ دوسرا یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے میں بھی یہ لفظ نہیں کہوں گا کیونکہ میرے پولیس والا میرا محافظ، فوج والا میرا محافظ، جہاں کوئی آئین سے انحراف کرتا ہے نشان۔ ان نعروں کے بعد مریم نواز نے متی اللہ جان کے مطابق شاباش شاباش کہا۔ استغاثے نے ویڈیو کو اصلی ہونے پر سوال اٹھاتے ہوئے اعتراض کر دیا۔ جج مجوکا نے استغاثے کا اعتراض مسترد کر دیا۔ ناظرین یہ دورہ معیار ہے۔ دوسری طرف حکومت کے لگڑ بگڑ چمچے کرچے جنہوں نے جمہوریت کو دفنا دیا ہے اس ملک میں ڈکٹیٹروں کی اشیر بات پر، آخر پہ چند بات کہوں گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے اور پی ٹی آئی کی عالیہ حمزہ سے میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا پاکستان میں جتنے 1000 ایم پی ایم این اے ٹکٹ ہولڈر ہیں انہیں ہدایت کی گئی ہے کل علیمہ ہاں جب بانی پی ٹی عمران ہاں سے جیل میں ملنے جایا جائے تو تمام کارکن وہاں پہنچے بڑی تعداد میں، اور جب تک عمران ہاں سے ملاقات نہیں ہوگی چاہے واٹر کین چلائے ہم رہیں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے پہلے خیبر ادھر
सेल अरशद शरीफ शहीद के लिए लगाया, सहाफियों पे जुल्म सितम, जजों पे, वकला पे जुल्म सितम की निशानदेही की। फिर उन्होंने अपने सूबाई काबीना से खिताब करते हुए कहा, तमाम सियासी व मजहबी जमातें और हम फिक्र के तमाम नुमाइंदों पर मुश्तमिल ग्रैंड अमन जिरगा मुंतकिल किया गया। अमन जिरगे में मुंतकिल 15 नकाती एजेंडे की मंजूरी की गई। उन्होंने कहा कि वो सूबे के अमन के लिए एस्टेब्लिशमेंट समेत खैबर अमन के लिए करेंगे, लेकिन स्ट्रीट मूवमेंट इमरान खान के ऊपर चला दी गई है और ये हुकूमत के खात्मे, इमरान खान की रिहाई, मैंडेट की वापसी और अदालतों की आज़ादी, सहाफत की आज़ादी और फंडामेंटल राइट की यकीनी बहाली तक जारी रहेगी। अब लगता है हुकूमत पंक्चर हो गई है। चल चल उड़ जा रहे पंछी कि अब ये देश हुआ दीवाना। हुकूमत के लिए ये गाना, ये गाना गाएंगे अनकरीब, रूलते गए हैं, चस भी नहीं आई, क्योंकि सामने जरदारी नहीं, नवाज शरीफ साहब खून इमरान है जो जेल में 2.5 साल से बंद है। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदा।